10 महीने दुश्मनों के दिलों पर रोब बिठा दिया। मार्का हक की तरह मईशत में भी कामयाबी हासिल करनी है। टैक्स टू GDP 14 से 15% बढ़ाना होगा। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हम दुनिया में कम तरीन टैक्स जमा करने वाली मईशत हैं। टैक्स इकट्ठा नहीं होगा तो हुकूमत को कर्ज लेना पड़ेगा। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी की लाहौर में साबिक वज़ीर आला पंजाब मंजूर भट्टो की रिहाइशगाह आमद। राजा परवेज अशरफ और दीगर पीपल्स पार्टी रहनुमा भी मौजूद। सदर मुमलिकत और मंजूर भट्टो के दरमियान मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की लंदन रवानगी मुतवक्के। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ मेडिकल चेकअप के लिए आज रवाना होंगे। लीगी सदर चंद रोज लंदन में ही क़याम करेंगे। हुकूमत ने पेट्रोल महंगा कर दिया। फी लीटर कीमत में 1 रुपए का इजाफा। नई कीमत 253 रुपए 63 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत बरकरार। वजारत खजाना ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान को तरक्याती बजट की मद में 250 अरब देने का ऐलान। कहा कि आइंदा माली साल में 1000 अरब रुपए के तरक्याती प्रोग्राम में बलूचिस्तान का हिस्सा 250 अरब रुपए होगा। कोशिश होनी चाहिए फंड शफाफियत के साथ खर्च हों। बलूचिस्तान की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की है। सूबे से कोई नाइंसाफी नहीं होगी। फंड्स की फरहमी एहसान नहीं, हमारा फर्ज है। कोयटा में ग्रैंड जिरगे से खिताब में बोले, तरक्याती खुशहाली और बदअमनी एक साथ नहीं चल सकते। दहशत गर्दों का रास्ता बलूचिस्तान के लोग रोकें। जो लोग भटक गए हैं उन्हें वापस लाना होगा। कशीदा सूरत हाल के दौरान पूरी कौम ने मिसाली इत्तेहाद का मुजाहरा किया। हमने भारत से 1971 का बदला ले लिया। पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल नहीं करने देंगे। भारतीय जहरियत का सिर्फ जवाब नहीं दिया, बाजी ही पलट दी। पाकिस्तान को दरपेश खतरात सिर्फ रिवायती जंग तक महदूद नहीं, भारत को जंग और सिफारतकारी के महाज पर शिकस्त दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में खिताब। कहा कि पाक फ़ज़ाइया ने भारत के साथ हाई वैल्यू एडेड टारगेट को निशाना बनाया। आइंदा भी भरपूर जवाब मिलेगा। पहलगाम वाक़े की आड़ में किए गए भारतीय इक़दामात का भरपूर दिफा किया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने साबित किया कि वो फील्ड मार्शल रैंक के हकदार हैं। चीन पाकिस्तान का काबिल एतमाद और हर मुश्किल में काम आने वाला दोस्त है। सऊदी अरब भी पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त है। फख्रे पाकिस्तान अरशद नदीम ने अपने शानदार कैरियर का 5वां गोल्ड मेडल जीता। ओलंपिक्स गोल्ड मेडलिस्ट के मजमूई मेडल्स की तादाद 10 हो गई। अरशद नदीम पेरिस ओलंपिक्स, बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स, इस्लामिक गेम्स और साउथ एशियन गेम्स में भी सोने का तमगा सीने पर सजा चुके। हमें बहुत खुशी है, हमारे पाकिस्तान के लिए वो इतने अच्छे काम कर रहे हैं और हमारी यंग जनरेशन भी जो है वो जो है ना इस काम के लिए आगे आए। अरशद नदीम का ये वहाँ स्पोर्ट्स यही रह गया जेवलिन थ्रो वाला, जो कि उसने 86 पॉइंट कुछ मीटर फेंक के अब फिर जो है ना दुनिया को बता दिया है कि भाई हम स्पोर्ट्स में कहीं ना कहीं हैं। अरशद नदीम के गोल्ड मेडल जीतने पर मुल्क भर में जश्न। शहरियों का कहना है कि पाकिस्तान के लिए हर मैदान में खुशियों और खुशखबरियों की हवा चल पड़ी। पाकिस्तानी नौजवान किसी से कम नहीं। बलूचिस्तान के इलाके सराब में शहीद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हिदायतुल्लाह बलेदी की नमाज जनाजा अदा। वज़ीर आला, कोर कमांडर बलूचिस्तान के आला सिविल और अस्करी हुकाम, कबायली अमायदीन, सियासी समाजी शख्सियात और आवाम की शिरकत। पुलिस और लेवीज के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। ADC को गुज़िश्ता रोज नामालूम दहशतगर्दों ने शहीद किया था।
بھارتی فضائیہ کو تربیتی اور آپریشنل شعبوں میں شرمناک ناکامی کا سامنا. بھارتی فضائیہ اندرونی طور پر ناکامیوں، تکنیکی خرابیوں، غیر پیشہ ورانہ تربیت کا شکار. گزشتہ 2 برسوں کے دوران بھارتی فضائیہ کے متعدد حادثات، بھارتی طیاروں کی تباہی اور عسکری حکمت عملی پر اہم سوالات. تربیتی حادثات کے ساتھ ساتھ بھارتی فضائیہ کی آپریشنل صلاحیت کی خامیاں بھی ظاہر ہو گئیں. وار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے کہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں، کوئی اب ہم اور کچھ نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ ہم اب سڑکوں پہ آئیں، گلیوں میں آئیں اور جگہ جگہ ہم احتجاج کریں پورے پاکستان میں. پی ٹی آئی کا حکومت کے خلاف احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان. سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ احتجاجی تحریک کا مرکز اسلام آباد نہیں ہوگا، ملک بھر میں تحریک چلائیں گے. بانی سے آئندہ ملاقات پر احتجاجی تحریک کا پلان پیش کروں گا. ایسی تحریک چلے گی جو پہلے کبھی نہیں چلی ہوگی. خطبہ حج کے 35 زبانوں میں ترجمے کی تیاریاں مکمل. دنیا بھر کے حاجیوں تک اس مقدس پیغام کو پہنچایا جا سکے گا. ادارہ امور حرمین کے سربراہ کے مطابق میدان عرفات کی مسجد نمرہ سے خطبہ حج کو براہ راست نشر کیا جائے گا، جس سے لاکھوں حاجی مستفید ہوں گے. 3 جانورز کا پتہ کیا جس کا 7.5 7 6 6.5 یہ ان کی جو منیمم جو ان کی رینج چل رہی ہے وہ مجھے ابھی جو نظر آئی ہے وہ تقریباً 4.5 کی ہے. 15 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ رکھی ہے اور ماشاءاللہ اس کا نام بھی ہم نے معصوم رکھا ہوا. یہ ہے بھی بہت معصوم. پوری صدی یقین کرنا آپ نے، میں نے اس کو جو نا اصلی گھی، تیل اور گرمیوں میں دہی اور روزانہ 5 سے 6 کلو دودھ پیتا ہے. عید قربان کی آمد سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے عوام کا مویشی منڈیوں، باڑوں کا رخ. جانوروں کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگیں. شہریوں کی مناسب داموں میں خریداری کے لیے کوششیں. کہا بیوپاری دام اتنے بتاتے ہیں کہ کاؤنٹر پرائز بتانے کی بھی ہمت نہیں ہوتی. غزہ میں قابض اسرائیلی فوج کی وحشیانہ کارروائیاں جاری. بیت الحنون اور خان یونس میں حملے تیز. اسرائیلی چیف آف اسٹاف ایال زامیر نے کہا کہ ہمارے پاس ایک منظم منصوبہ ہے اور ہم بیت الحنون اور خان یونس میں جنگ کا فیصلہ کریں گے. غزہ کی وزارت صحت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی حملوں میں 60 افراد شہید ہو چکے. شہداء کی مجموعی تعداد 54,381 ہو گئی. قومی ٹیم کے سابق کپتان بابر اعظم بنگلہ دیش کے خلاف سیریز سے باہر ہونے کے بعد سڑک پر نوجوانوں سے لڑ پڑے. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر ویڈیو وائرل. ویڈیو میں بابر اعظم نے ایک مداح کو دھکا بھی دیا.